बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। नहुम जमात में जोग्राफिया के इस सेशन में आज हम समंदरी पानी की खुसूसियात का मुताला करेंगे। ज़रा याद कीजिए, दुनिया में सबसे बड़ा पानी का ज़ख़ीरा कौन सा है? दुनिया में सबसे बड़ा पानी का ज़ख़ीरा है समंदर, जिसे हम ओशन भी कहते हैं। समंदर का पानी कभी चखा है आपने? समंदर का पानी खारा होता है। जरा याद कीजिए, समंदर का पानी खारा क्यों होता है? समंदरी पानी में नमक होता है, इसलिए समंदर का पानी खारा होता है। तकरीबन 3.5% नमक पाया जाता है, जिसकी वजह से समंदर का पानी खारा लगता है। गुज़िश्ता जमात में हमने समंदर से मुताल्लिक़ मद्दोजज़र, ओशन करंट्स, जिन्हें बहरी रॉ कहते हैं, वगैरह का मुताला किया है। इस सबक में हम समंदरी पानी की कुछ अहम खुसूसियात के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। समंदरी पानी की खुसूसियात में सबसे पहले हम बात करेंगे दर्जे हरारत की। बताइए तो भला, ज़मीन और समंदर के दर्जे हरारत में क्या फ़र्क है? ज़मीन और समंदर के दर्जे हरारत में फ़र्क होता है। साहिली इलाकों में दरून बर्रे आज़मी इलाकों की बनिस्बत हवा का दर्जे हरारत दिन में कम और रात में ज़्यादा रहता है। इसके बरखिलाफ दरून बर्रे आज़मी इलाकों में साहिली इलाकों की बनिस्बत हवा का दर्जे हरारत दिन में ज़्यादा और रात में कम होता है। ज़मीन और समंदर के दर्जे हरारत के फ़र्क को तफसील से समझने की कोशिश करते हैं। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर दिन का मंजर दिखाया गया है। ज़मीनी इलाका और समंदर है, सूरज दिखाई दे रहा है। तो दिन के वक्त समंदर पर हमें कूल सी ब्रीज महसूस होगी, यानी दिन के वक्त साहिली इलाकों में ज़मीन की बनिस्बत यानी दरून बर्रे आज़मी इलाकों की बनिस्बत हवा का दर्जे हरारत कम होता है, और दरून बर्रे आज़मी इलाकों में साहिली इलाकों की बनिस्बत हवा का दर्जे हरारत दिन में ज़्यादा होता है, और रात में बिल्कुल इसके बरखिलाफ दर्जे हरारत होता है। यह है रात का मंजर, और रात में साहिली इलाकों में दरून बर्रे आज़मी इलाकों की बनिस्बत
ہم دیکھ سکتے ہیں درجہ حرارت زیادہ ہے اور رات کے وقت درون براعظمی علاقوں میں ساحلی علاقوں کی بنسبت ہوا کا درجہ حرارت کم ہے۔ تو زمین اور سمندر کے درجہ حرارت میں کیا فرق ہے؟ ساحلی علاقوں میں درون براعظمی علاقوں کی بنسبت ہوا کا درجہ حرارت دن میں کم ہوتا ہے اور رات میں زیادہ رہتا ہے۔ اس کے برخلاف درون براعظمی علاقوں میں ساحلی علاقوں کی بنسبت ہوا کا درجہ حرارت دن میں زیادہ اور رات میں کم ہوتا ہے۔ بتائیے تو بھلا خط استوا سے قطبی علاقوں کی طرف سمندری پانی کے درجہ حرارت میں کیا فرق ہوتا ہے؟ خط استوا سے جیسے جیسے ہم قطبین کی طرف جائیں تو قطبی علاقوں کی طرف سمندری پانی کے درجہ حرارت میں کیا فرق ہوتا ہے؟ ذرا سوچئے، غور کیجئے۔ درجہ حرارت سمندری پانی کی اہم خصوصیت ہے۔ سمندری پانی کی سطح پر درجہ حرارت ہر جگہ یکساں نہیں ہوتا۔ سمندری پانی کا درجہ حرارت مختلف جگہوں پر مختلف عوامل پر منحصر ہوتا ہے۔ زمین پر حرارت کی غیر مساوی تقسیم کے لیے زمین کے کئی عوامل ذمہ دار ہیں۔ ان میں عرض البلد بھی شامل ہے۔ آئیے اسے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سورج کی شعاعیں زمین پر خط مستقیم میں آتی ہیں، لیکن زمین گول ہونے کی وجہ سے یہ شعاعیں سطح زمین پر ہر جگہ عمودی نہیں پڑتیں۔ بعض جگہ یہ شعاعیں عمودی پڑتی ہیں تو بعض جگہ ترچھی پڑتی ہیں۔ اس کی وجہ سے سطح زمین پر اثرات ہوتے ہیں۔ عمودی شعاعیں کم جگہ گھیرتی ہیں۔ یہاں تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اسکیل کی مدد سے اس بات کو سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ خط استوائی علاقوں میں عمودی شعاعیں کم جگہ گھیرتی ہیں۔ جیسے جیسے قطبین کی طرف ہم جائیں، یہ شعاعیں ترچھی ہوتی جاتی ہیں اور ترچھی شعاعیں کم جگہ گھیرتی ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں حصہ الف میں عمودی شعاعیں کم جگہ گھیری ہوئی ہیں، حصہ ب میں شعاعیں اوسط جگہ گھیری ہیں اور حصہ ج میں ترچھی شعاعیں زیادہ جگہ گھیری ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو خط استوائی علاقوں سے جیسے جیسے ہم قطبین کی طرف جائیں، سورج کی شعاعیں زیادہ جگہ گھیرتی ہیں، اور یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ زمین گول ہے۔ زمین گول ہونے کی وجہ سے یہ شعاعیں سطح زمین پر ہر جگہ عمودی نہیں پڑتیں۔ عمودی شعاعیں کم جگہ گھیرتی ہیں۔ کم گھری ہوئی جگہ میں تیز روشنی اور زیادہ گرمی حاصل ہوتی ہے، اس لیے یہاں کی سطح زمین زیادہ گرم ہوتی ہے، جس کے نتیجے میں اس سے لگی ہوا بھی خوب گرم ہو جاتی ہے۔ ترچھی شعاعیں زیادہ جگہ گھیرتی ہیں،
زیادہ گھری جگہ میں روشنی کی شدت اور گرمی کم حاصل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس علاقے کی سطح زمین بھی کم گرم ہوتی ہے، جس کے نتیجے میں اس سے لگی ہوا بھی کم گرم ہوتی ہے۔ زمین پر پہنچنے والی سورج کی شعاعیں سیدھی اور ایک دوسرے کے متوازی ہوتی ہیں، لیکن زمین کی گول شکل اور اس کی خمیدگی کی وجہ سے سورج کی شعاعیں زمین پر کم یا زیادہ جگہ گھیرتی ہیں۔ شعاعوں کی کم یا زیادہ جگہ گھیرنے کی وجہ سے سورج سے زمین کو ملنے والی حرارت کی تقسیم غیر مساوی ہوتی ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ خط استوا سے قطب شمالی اور قطب جنوبی تک درجہ حرارت کی تقسیم میں مساوات نہیں رہتی۔ درجہ حرارت کی تقسیم کے مطابق خط استوا سے قطبین تک حارہ، معتدلہ اور باردہ منطقے یا حرارتی پٹے بنتے ہیں۔ استوائی علاقوں میں اوسطاً درجہ حرارت 25 درجہ سیلسیس، وسطی عرض البلدی علاقوں میں 16 درجہ سیلسیس تو قطبی علاقے میں 2 درجہ سیلسیس تک ہوتا ہے۔ خط استوا سے قطبی علاقوں کی طرف سمندری پانی کے درجہ حرارت میں فرق ہوتا ہے۔ عرض البلدی اعتبار سے دیکھا جائے تو سمندری پانی کی سطح کا درجہ حرارت خط استوا سے قطبین کی طرف کم سے کم ہوتا جاتا ہے۔ اب آپ جان گئے ہوں گے کہ خط استوا سے قطبی علاقوں کی طرف سمندری پانی کے درجہ حرارت میں فرق پایا جاتا ہے۔ عرض البلدی اعتبار سے دیکھا جائے تو سمندری پانی کی سطح کا درجہ حرارت خط استوا سے قطبین کی طرف کم سے کم ہوتا جاتا ہے۔ اب آپ جان گئے ہوں گے کہ عرض البلدی اعتبار سے دیکھا جائے تو سمندری پانی کی سطح کا درجہ حرارت خط استوا سے قطبین کی طرف کم سے کم ہوتا جاتا ہے۔ خط استوا سے قطبین کی طرف جاتے وقت درجہ حرارت کتنا ہوتا ہے؟ استوائی علاقوں میں اوسطاً درجہ حرارت 25 درجہ سیلسیس، وسطی عرض البلدی علاقوں میں 16 درجہ سیلسیس تو قطبی علاقے میں 20 درجہ سیلسیس تک ہوتا ہے۔ ایک بار آپ دہرائیے ہمارے ساتھ، خط استوائی علاقوں میں اوسطاً درجہ حرارت 25 درجہ سیلسیس، وسطی عرض البلدی علاقوں میں 16 درجہ سیلسیس تو قطبی علاقے میں 2 درجہ سیلسیس تک ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ سمندری پانی کی سطح کے درجہ حرارت پر طوفانی جھکڑ، بارش، سمندری لہریں، رو، نمکینیت، آلودگی، گردشی رو اور موسم وغیرہ بھی اثر انداز ہوتے ہیں۔
ओशन करंट्स यानी बहरी रवों या समंदरी बहाव का भी समंदरी पानी के दर्जे हरारत पर असर पड़ता है। जिन इलाकों से सर्द बहरी रवें गुजरती हैं उन इलाकों में समंदरी पानी की सतह का दर्जे हरारत कम होता है, जबकि गर्म रवों की वजह से समंदरी पानी की सतह का दर्जे हरारत बढ़ जाता है। यह है सतह समंदर। समंदरी सतह पर ज्यादातर सूरज की किरणें मुनक्किस होती हैं। हमने देखा समंदरी सतह पर ज्यादातर सूरज की किरणें मुनक्किस हो जाती हैं। कुछ मिकदार में ये किरणें समंदर की मुकर्ररा गहराई तक पानी के अंदर पहुंचती हैं। नतीजतन बढ़ती हुई गहराई के लिहाज से सूरज की गर्मी की शिद्दत कम होती जाती है, जिसकी वजह से समंदरी पानी के दर्जे हरारत में 2000 मीटर गहराई तक कमी होती जाती है। 2000 मीटर गहराई के बाद समंदरी पानी का दर्जे हरारत हर जगह यकसा हो जाता है। कुतबी इलाकों से इस्तिवाई इलाकों तक ये हर जगह उमूमन 4 दर्जा सेल्सियस होता है। गहराई की मुनासिबत से समंदरी पानी का दर्जा हरारत तकरीबन 4 दर्जा सेल्सियस तक ही कम होता है। कुछ मिकदार में ये किरणें समंदर की मुकर्ररा गहराई तक पानी के अंदर पहुंचती हैं। नतीजतन बढ़ती हुई गहराई के लिहाज से सूरज की गर्मी की शिद्दत कम होती जाती है। यानी जैसे जैसे हम समंदर की गहराई में जाएं, सूरज की गर्मी की शिद्दत भी कम होती जाती है। बढ़ती हुई गहराई के लिहाज से सूरज की गर्मी की शिद्दत कम होती जाती है, जिसकी वजह से समंदरी पानी के दर्जे हरारत में 2000 मीटर गहराई तक कमी होती जाती है। 2000 मीटर गहराई के बाद समंदरी पानी के दर्जे हरारत में आम यकसानियत आ जाती है। गहराई की मुनासिबत से समंदरी पानी का दर्जे हरारत तकरीबन 4 दर्जा सेल्सियस तक ही कम होता है। पानी 0 दर्जा सेल्सियस पर मुंजमद होता है, मगर गहराई में दर्जा हरारत 4 दर्जा सेल्सियस तक ही कम होता है, जिसकी वजह से ज़्यादा गहराई में समंदरी पानी कभी भी मुंजमद नहीं होता। खत इस्तिवा के पास समंदरी पानी के दर्जे हरारत में गहराई के लिहाज से ज़्यादा तब्दीली आती है, तो कुतबी इलाकों में दर्जे हरारत में फ़र्क कम हो जाता है। खुश्की से घिरे समंदर और खुले समंदरी पानी के दर्जे हरारत में इख्तिलाफ होता है। खुश्की से घिरा समंदर यानी ज़मीन से लगा समंदर, तो ज़मीन से लगे समंदर की नमकीनी ज़्यादा होने की वजह से इस समंदरी पानी का दर्जे हरारत खुले समंदरी पानी के दर्जे हरारत से ज़्यादा होता है। आज के सेशन में हमने दर्जे हरारत के ताल्लुक से समंदरी पानी की खुसूसियत का जायज़ा लिया। अब आप जान चुके हैं कि ज़्यादा गहराई में समंदरी पानी कभी भी मुंजमद नहीं होता। मगर ज़रा सोचिए, दिमाग पर जोर डालिए कि तह में समंदरी पानी का दर्जे हरारत नुक्ता इंजमात से नीचे चला जाए तो क्या होगा।
تہ میں سمندری پانی کا درجہ حرارت نقطہ انجماد سے نیچے چلا جائے تو جو آبی جاندار اور نباتات سمندر کی تہ میں پائے جاتے ہیں وہ زندہ نہ بچیں۔ آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے۔ السلام علیکم۔